बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे वो तमाम बहन और भाई जिन पर जादू की शिकायत है और वो बहुत से इलाज करवा चुके हैं लेकिन जादू से शिफा याब नहीं हो रहे। इसी तरह उनकी ज़ात और उनके घर कारोबार पर जिन्नात और नजर बद के असरात हैं जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा परेशान हैं। वो तमाम बहन और भाई 41 दिन तक मुसलसल मंजिल दुआ को सुन लें। इंशाअल्लाह ताला इससे हर किस्म का जादू ख़त्म हो जाएगा, जिन्नात और नजर बद के असरात ज़ाइल हो जाएंगे। इसके अलावा हर किस्म की रूहानी जिस्मानी बीमारियों से शिफा नसीब होगी, कारोबार की बंदिश टूट जाएगी, रिज़्क़ में फरावानी नसीब होगी। अब ये मंजिल दुआ पढ़ी जा रही है, आप हजरात इसको तवज्जो के साथ समाअत फरमाएं और इस मंजिल दुआ के बाद इंशाअल्लाह ताला खुसूसी दुआ भी की जाएगी। आप हजरात से गुजारिश है कि आप हजरात इस मंजिल दुआ में भी शामिल रहें। हो सकता है किसी एक शख्स की आमीन अल्लाह के यहाँ कबूल हो जाए और इस मंजिल दुआ के बाद मंजिल में शामिल तमाम लोगों की दुआएं अल्लाह की बारगाह में कबूल हो जाएं। इसलिए इस मंजिल दुआ के बाद होने वाली दुआ के अंदर भी ज़रूर शामिल रहें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलिफ लाम मीम। ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीहि हुदल लिलमुत्तक़ीन अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैबि व युक़ीमूना अस्सलाता व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून वल्लज़ीना युमिनूना बिमा उन्ज़िला इलैका व मा उन्ज़िला मिन क़ब्लिक व बिल आखिरति हुम युक़िनून उलाइका अला हुदम मिर रब्बिहिम व उलाइका हुमुल मुफ़्लिहून व इलाहुकुम इलाहुन वाहिद ला इलाहा इल्ला हुवर रहमानुर रहीम। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम ला तअख़ुज़ुहु सिनतुन व ला नौम लहू मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्द मन ज़ल्लज़ी यशफ़अु इंदहु इल्ला बिइज़्निही यअलमु मा बैन अयदीहिम व मा ख़ल्फ़हुम वला युहीतून बिशैइन मिन इल्मिही इल्ला बिमा शाअ वसिअ कुर्सियुहुस समावाति वल अर्द वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा व हुवल अलिय्युल अज़ीम। ला इक्राहा फ़िद्दीन क़द तबय्यनर रुश्दु मिनल ग़य्य फ़मन यकफ़ुर बित्ताग़ूति व यु'मिन बिल्लाहि फ़क़द इस्तमसक बिलउर्वतिल वुस्क़ा ला इंफ़िसाम लहा वल्लाहु समीउन अलीम। अल्लाहु वलियुल्लज़ीना आमनू युख़रिजुहुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन-नूर वल्लज़ीना कफ़रू औलियाहुमुत ताग़ूत युख़रिजूनहुम मिनन-नूरि इलज़्ज़ुलुमात उलाइका अस्हाबुन नारि हुम फ़ीहा ख़ालिदून। लिल्लाहि मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्द व इन तुब्दू मा फ़ी अनफुसिकुम औ तुख़्फ़ूहु युहासिबकुम बिहिल्लाह फ़यग़फ़िरु लिमन यशाअ व युअज़्ज़िबु मन यशाअ वल्लाहु अला कुल्लि शैइन क़दीर। आमनर रसूलु बिमा उन्ज़िला इलैहि मिर रब्बिहि वल मुअ्मिनून कुल्लुन आमन बिल्लाहि व मलाइकतिहि व कुतुबिहि व रुसुलिहि ला नुफ़र्रिक़ु बैन अहदिम मिर रुसुलिहि व क़ालू समिअना व अतअना गुफ़रानक रब्बना व इलैकल मसीर। ला युकल्लिफ़ुल्लाहु नफ़्सन इल्ला वुस्अहा लहा मा कसबत व अलैहा मक्तसबत
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حسيسا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين قل ادعوا الله عبدوا الرحمن أياما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واسب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ساكب فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان
فبأي آلاء ربكما تكذبان لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاسات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد या अल्लाह या रहमान या रहीम या करीम या अल्लाह करीम आज की इस मंजिल दुआ के अंदर जितने भी बहन भाई शरीक हैं या अल्लाह सब की तमाम जायज़ दुआओं को अपनी बारगाह में कबूल फरमा। या करीम और रहीम अल्लाह सब की मुश्किलात को आसान फरमा। या अल्लाह रूहानी जिस्मानी बीमारियों से शिफा अता फरमा। या अल्लाह करीम जो शख्स जिस परेशानी में मुब्तला है या अल्लाह उसकी परेशानियों को दूर फरमा। या अल्लाह करीम हमारे हाल पे रहम फरमा। या अल्लाह करीम रिज़्क़ के अंदर माल और दौलत के अंदर औलाद के अंदर बरक़ात नसीब फरमा। या करीम और रहीम अल्लाह जो लोग रिज़्क़ की तंगदस्ती से परेशान हैं या अल्लाह सबको हलाल रिज़्क़ अता फरमा। या करीम और रहीम अल्लाह रिज़्क़ के अंदर वसअत नसीब फरमा। या करीम और रहीम अल्लाह बहुत से लोग जादू की वजह से, जिन्नात की वजह से, शयातीन की वजह से, हसद की वजह से, नज़र बद की वजह से परेशान हैं। या अल्लाह करीम अपना ख़ास रहम फरमा। या अल्लाह करीम सब बीमारों को शिफा अता फरमा। या करीम और रहीम अल्लाह सब बीमारों को शिफा अता फरमा। या अल्लाह करीम हमें मांगना नहीं आता, हमें बिन मांगे अता फरमा। या अल्लाह करीम ये मंजिल दुआ को पढ़ना और सुनना अपनी बारगाह में कबूल फरमा। या अल्लाह करीम इस मंजिल दुआ के अंदर जो भी गलती कुताही हुई या अल्लाह हम उसकी मुआफ़ी मांगते हैं। या अल्लाह हमें मुआफ़ फरमा। या अल्लाह करीम हमारे सगीरा और कबीरा गुनाहों को मुआफ़ फरमा। या करीम अल्लाह जो गुनाह हमसे जानबूझ के हुए या अनजाने में हुए या अल्लाह हम सब गुनाहों की मुआफ़ी मांगते हैं। या अल्लाह हमें मुआफ़ फरमा। या अल्लाह करीम आपके घर के सिवा कोई घर नहीं है। या अल्लाह आपके सिवा हमारा कोई मालिक नहीं है। या अल्लाह करीम अपना ख़ास रहम फरमाए।
یا اللہ کریم جن بہن بھائیوں نے مجھ سے دعاؤں کے لیے کہا ہے یا اللہ سب کی دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، یا اللہ سب کی مشکلات کو آسان فرما، یا اللہ کریم جو بہن بھائی اولاد کی وجہ سے پریشان ہیں یا اللہ سب کو اپنی رحمت کے صدقے جھولیوں کو بھر دے، یا اللہ نیک اور سہل اولاد عطا فرما، یا اللہ کریم سب کی اولاد کو نیک اور سہل بنا دے، یا اللہ ہمارے مرحومین کی مغفرت فرما، یا اللہ اس منزل دعا کے اندر شامل جتنے بھی بہن بھائی جن کے عزیز و اقارب اس دنیا سے جا چکے ہیں یا اللہ سب کی مغفرت فرما، یا اللہ سب کی قبروں کو روشن فرما، یا کریم اور رحیم اللہ ہمارا خاتمہ بالایمان فرما، یا کریم اللہ ہم پہ خاص رحم فرما، یا اللہ ہمیں مانگنا نہیں آتا ہمیں بن مانگے عطا فرما، یا اللہ کریم جو ہم نے مانگا وہ بھی عطا فرما، یا اللہ جو ہم نہیں مانگ سکے ہمارے لیے بہتر ہے یا اللہ وہ بھی عطا فرما، یا کریم اور رحیم اللہ اپنی رحمت کے صدقے ہماری دعاؤں کو قبول فرما، یا کریم اللہ اپنی رحمت کے صدقے ہمیں محروم نہ فرما، یا اللہ اپنا شاہی رحم فرما، یا کریم اور رحیم اللہ جو لوگ پریشان ہیں سب کی پریشانیوں کو دور فرما، یا اللہ اس منزل دعا کی جتنی بھی فیوز و برکات ہیں ہمیں نصیب فرما، صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔